का, हमने भुट्टो को लहद में उतार दिया, फांसी दे दी। ये भी इतनी बेगैरत कौम हो गई है कि रिएक्ट भी नहीं कर रही है इस पर। इसमें कौन सा दिफा मुझे बताएं सीक्रेसी एक्ट के कौन से दफे की शिक जो है वो, कौन सा पाकिस्तान की तनसीब खतरे में पड़ गई है, कौन से पाकिस्तान के दुश्मन के हाथ में ये साइफर अगर आ भी जाए तो उसमें क्या जो है आपका डिफेंस जो है कमजोर होती है या हिट होती है या इफेक्ट होती है या उसको मुतासर किया जाता है। अच्छा। और ये 1923 का कानून ये ताजे बरतानिया ने बनाया था आपको गुलाम रखने के लिए। 1923 ही का ऑफिशियल सीक्रेसी एक्ट आज भी लगाया गया है। गुलाम हो ना आप, अब बरतानिया की बजाय आप अमेरिका के गुलाम हो तो सो आपको गुलामी इसी तरह ही होगा। एक प्राइम मिनिस्टर को फांसी दी है, दूसरे को अंदर किया हुआ है हमने। ये अवाम जब तक उठेगी नहीं, और खान सिर्फ अवाम के लिए, वो कहता है मैं मर जाऊंगा, मुझे सारी जेलों में फिराते रहें, लेकिन मैं अवाम को आज़ादी दिला के रहूंगा। रिलीफ तो मिलेगा ही मिलेगा। अल्लाह की लाठी बेआवाज है। देखें इसमें जो है देर जरूर है, अंधेर नहीं है। और इसके अलावा हल भी नहीं है, पाकिस्तान का हल भी नहीं है इसके अलावा। ये जितना रिप्रेशन करेंगे, जितना जुल्म करेंगे, उतनी ही ये फंसते चले जाएंगे, धंसते चले जाएंगे। क्योंकि खान का ग्राफ जो है पहले से बहुत ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है और लोगों के गैज़ और गज़ब से डरें, उनका गम और गुस्सा बढ़ रहा है, हर रोज बढ़ रहा है। तो मैं समझता हूं कि होश के नाखून लें और ये सियासतदान बजाय इसके कि किसी और की डिक्टेशंस लें, ये आपस में बैठकर, और खान के बगैर ना इलेक्शन होगा इस मुल्क में, ना हो सकता है, और बल्ले के बगैर आप मुझे अगर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर की उस लग़्व बात की तवज्जो दे रहे हो ना, तो मैं उसको चपरासी के बगैर भी नहीं समझता जो आपका प्राइम मिनिस्टर है। तो प्राइम मिनिस्टर जो केयर टेकर है उसकी तो बात ही ना करो मेरे सामने। ये इसमें और शर्म आनी चाहिए। इसमें तो दुनिया का कोई पागल जज भी होगा तो सजा नहीं कर सकता, इसलिए कि ये पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम को के इज्जत और नामूस को ललकारा है एक डोनाल्ड लू ने। एक थर्ड क्लास ब्यूरोक्रेट कह रहा है पाकिस्तान को कि तुम अपने वजीर आजम को निकालोगे तो अमेरिका तुम्हें माफ कर दे। अच्छा, ये है साइफर। और यही जो है भुट्टो के फांसी दी गई जब, तो हेनरी किसिंगर ने कहा कि तुम एटम बॉम्ब बनाना बंद कर दो वरना तुम्हें इबरत का निशान बनाए। शहबाज शरीफ मना करने गया उसे, और ना मरियम का कोई फ्यूचर है ना नवाज शरीफ का है। आएंगे तो अडियाला जेल जाएंगे। अलबत्ता लोग तो पाकिस्तान का कोई उसको स्वागत नहीं करेगा, जेल के कैदी जरूर उनको जो है स्वागत करेंगे। अब वो किस तरह करते हैं, चोर चोर के नारे मार के करते हैं या उनको जो है वेलकम करते हैं, ये मैं आप पे छोड़। नवाज शरीफ आ रहे हैं और ड्रोन सजाया जा रहा है, फिर बयानिया बनाया जा रहा है, तो क्या कहते हैं? मुझे तो नहीं पता है। ईद मिलादुन नबी जरूर आ रही है, उसके लिए तो मैंने देखा है झंडियां भी हैं और सारे कुछ बिल्डिंग्स भी सज रही हैं। लेकिन एक मुझे बताएं, एक मफरूर सजा याफ्ता मुजरिम के खिलाफ कोई पागल ही होगा जो इस तरह से सजावट करेगा या ऐलानात करेगा कि वो आ रहे हैं। पता है आपको कि किसी जो है सजा याफ्ता को या जिसके वारंट निकले हों बिला जमानत, उसको पनाह देना भी जुर्म है। 216 जरा ताज़ीरात पाकिस्तान पढ़ लें भाई साहब। जो उसको जहाज में लेकर आएंगे वो भी अंदर होंगे और जो इनको घर में रखेगा वो भी अंदर होगा। 216 ये है कानून आपका। इतलाक करें ना, कहते हैं ना लेवल प्लेइंग फील्ड, और सभी को जो है कानून बराबर होना चाहिए, तो बराबर करें। एक आम आदमी का तो घर पे जब कोई मफरूर जाके रुकता है उसके सारे घर को उठा लेते हो, रेड मार के उसकी औरतें, उसके बच्चे, उसके घर के अफराद, और उनको तो 216 में अंदर करके उनको सजा भी करवाते हो कि इन्होंने पनाह दी है एक मफरूर को। तो यहाँ तो एक सजा याफ्ता अदालती मफरूर है। किस चीज की आप बात कर रहे हो? एक तो जो है अगर उसने आना होता तो 16 महीने भाई साहब की हुकूमत रही है वो आ जाता। और ये जो लॉलीपॉप दिया है ना शहबाज शरीफ ने, अपने तो इसने केसेस सारे 16 महीने में खत्म कर लिए। अपनी कहना नहीं चाहिए कुलसूम नवाज साहिबा के, हमजा शरीफ शहबाज के, सलमान शहबाज के, अपने तो सारे खानदान के टब्बर के केसेस इसने खत्म करवा लिए। भाई साहब के तो नहीं करवाया, एक केस भी भाई साहब का नहीं करवाया, खत्म। आपको नीयत नहीं नजर आ रही। और फिर जब माशाअल्लाह छुट्टी रुखसती की है 16 महीने के बाद, तो फिर फरमा गए हैं कि मैं तो 30 साल से जो है उनकी आंखों का तारा हूं। फिर उनको पैगाम दिया कि मैं ही हूं। और फिर जब लंदन जाता है और बयानिया आता है कि नहीं छोड़ूंगा, नवाज शरीफ कहता है न बाजवे को छोड़ूंगा, न फैज को छोड़ूंगा, न बाबा रहमते साहब का चीफ जस्टिस को छोड़ूंगा, न खोसे को छोड़ूंगा, और न ही एक सिटिंग चीफ
جج ہے سپریم کورٹ کا اس کو چھوڑوں گا. اور واپس جب بھائی صاحب تشریف لاتے ہیں تو یہاں ان کو بڑے آرام سے ایک پیغام ملتا ہے کہ جاؤ اس کو بتا دو ہم تو اپنا مردہ کی بھی جو ہے مرے ہوئے کا بھی ہم اپنا دفاع کرتے ہیں, تمہیں جرأت کیسے ہوئی یہ کہنے کی, ان کے نام لے کر کرنے کی. تو بھائی صاحب واپس تشریف لے گئے اور بڑے بھائی صاحب کو کہا کہ آپ بیانیے کو جو ہے یہ بدلیں. اب یہ اس انداز سے آپ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف واپس آئے گا؟ اچھا, شہباز شریف منع کرنے گیا اسے, اور نہ مریم کا کوئی فیوچر ہے نہ نواز شریف کا ہے. آئیں گے تو اڈیالہ جیل جائیں گے. البتہ لوگ تو پاکستان کا کوئی اس کو سواگت نہیں کرے گا, جیل کے قیدی ضرور ان کو جو ہے سواگت کریں گے. اب وہ کس طرح کرتے ہیں, چور چور کے نعرے مار کے کرتے ہیں یا ان کو جو ہے ویلکم کرتے ہیں, یہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں. سر خان صاحب اٹک جیل سے جو ہے وہ کہہ رہے تھے مجھے نہیں جانا ہے, لیکن اس کے باوجود اڈیالہ جیل منتقل کیا گیا. وجہ صاف ظاہر ہے, وجہ صاف ظاہر ہے. یہ جس طرح ان کو توشہ خانہ میں سزا کرائی گئی ہے, جس انداز سے کرائی گئی ہے, جس بھونڈے طریقے سے کرائی گئی ہے, ان کو صفائی کا کلوز کر دیا گیا, وکیل کو بحث نہیں کرنے دی ہے, عدالت عالیہ کے فیصلے ماننے سے اس نے انکار کر دیا, اور جس طرح بلڈوز کر کے سزا کی, اور پھر اسی شام کو انعام کے طور پر لندن میں اس جج صاحب کو بھیج دیا گیا. یہاں بھی یہی کچھ ہو رہا ہے. جس نے ضمانت سائفر کی خارج کی ہے, اب وہاں اکٹھے, چونکہ شاہ محمود قریشی اسی جیل میں ہے, تو یہاں اگر اٹک میں خان ہوتا تو پھر وہ ٹرائل تو نہیں چل سکتا تھا. اچھا, تو یہ ٹرائل چلانے کے لیے ایک ہی جیل میں بھیجا, اور یہ اب نیت ان کی یہی ہے کہ اس میں اور شرم آنی چاہیے. اس میں تو دنیا کا کوئی پاگل جج بھی ہوگا تو سزا نہیں کر سکتا, اس لیے کہ یہ پاکستان کی 25 کروڑ عوام کو کے عزت اور ناموس کو للکارا ہے. ایک ڈونلڈ لو نے, ایک تھرڈ کلاس بیوروکریٹ کہہ رہا ہے پاکستان کو کہ تم اپنے وزیر اعظم کو نکالو گے تو امریکہ تمہیں معاف کر دے. یہ ہے سائفر, اور یہی جو ہے بھٹو کے پھانسی دی گئی جب, تو ہنری کسنگر نے کہا کہ تم ایٹم بم بنانا بند کر دو ورنہ تمہیں عبرت کا نشان بنائیں. ہم نے ماشاءاللہ اس وقت بھی بڑی تابعداری کی تھی. ہمارے جو ضیاء الحق نے مولوی مشتاق سے مل کر, اس کا تو کچھ نہیں کیا ہنری کسنگر کا, ہم نے بھٹو کو لحد میں اتار دیا, پھانسی دے دی. یہ بھی اتنی بے غیرت قوم ہو گئی ہے کہ ریئیکٹ بھی نہیں کر رہی ہے اس پر. اس میں کون سا دفاع مجھے بتائیں سیکریسی ایکٹ کے کون سے دفعے کی شک جو ہے وہ, کون سا پاکستان کی تنصیب خطرے میں پڑ گئی ہے, کون سے پاکستان کے دشمن کے ہاتھ میں یہ سائفر اگر آ بھی جائے تو اس میں کیا جو ہے آپ کا ڈیفنس جو ہے کمزور ہوتی ہے یا ہٹ ہوتی ہے یا افیکٹ ہوتی ہے یا اس کو متاثر کیا جاتا ہے. اچھا, اور یہ 1923 کا قانون یہ تاج برطانیہ نے بنایا تھا آپ کو غلام رکھنے کے لیے. 1923 ہی کا آفیشیل سیکریسی ایکٹ آج بھی لگایا گیا ہے. غلام ہو نا آپ, اب برطانیہ کی بجائے آپ امریکہ کے غلام ہو, تو سو آپ کو غلامی اسی طرح ہی ہوگا. ایک پرائم منسٹر کو پھانسی دی ہے, دوسرے کو اندر کیا ہوا ہے ہم نے. یہ عوام جب تک اٹھے گی نہیں, اور خان صرف عوام کے لیے, وہ کہتا ہے میں مر جاؤں گا مجھے ساری جیلوں میں پھراتے رہیں لیکن میں عوام کو آزادی دلا کے رہوں گا. مگر آزادی صرف کسی کے کہنے سے نہیں آتی ہے, عوام خود بھی اپنے حق کے لیے جدوجہد کرے گی تو آزادی ملے گی, ورنہ غلامی آپ کا مقدر ہے. کھوسا صاحب یہ بتائیے گا, اس وقت سوشل میڈیا پر یہ تاثر دیا جا رہا ہے کچھ لوگوں کی جانب سے کہ شاید خان صاحب کو ریلیف ملنے جا رہا ہے, کوئی ڈیل ہونے جا رہی ہے, کوئی بیک ڈور مذاکرات, کوئی ڈائلاگ چل رہے ہیں, واقعی خان صاحب کو آنے والے دنوں میں ریلیف مل سکتا ہے؟ ریلیف تو ملے گا ہی ملے گا. اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. دیکھیں اس میں جو ہے دیر ضرور ہے, اندھیر نہیں ہے, اور اس کے علاوہ حل بھی نہیں ہے. پاکستان کا حل بھی نہیں ہے اس کے علاوہ. یہ جتنا ریپریشن کریں گے, جتنا ظلم کریں گے, اتنی ہی یہ پھنستے چلے جائیں گے, دھنستے چلے جائیں گے, کیونکہ خان کا گراف جو ہے پہلے سے بہت زیادہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور لوگوں کے غیظ و غضب سے ڈریں, ان کا غم و غصہ بڑھ رہا ہے, ہر روز بڑھ رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہوش کے ناخن لیں, اور یہ سیاستدان بجائے اس کے کہ کسی اور کی ڈکٹیشنز لیں, یہ آپس میں بیٹھ کر, اور خان کے بغیر نہ الیکشن ہوگا اس ملک میں, نہ ہو سکتا ہے, اور بلے کے بغیر آپ مجھے اگر کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کی اس لغو بات کی توجہ دے رہے ہو نا, تو میں اس کو چپڑاسی کے بغیر بھی نہیں سمجھتا جو آپ کا پرائم منسٹر ہے. تو پرائم منسٹر جو کیئر ٹیکر ہے اس کی تو بات ہی نہ کرو میرے سامنے.